अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि जो कि पंजाब की वज़ीर आला मरीम नवाज़ ने स्कीम एक इशू की है, जिसके तहत पंजाब के 50,000 फैमिलीज़ को सोलर सिस्टम देने का ऐलान किया है। ठीक है, तो आज हम इसके बारे में इंफॉर्मेशन लेने जा रहे हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको जो वीडियो में बताई जाएगी चीज़ें समझ आ जाएंगी। ठीक है, तो सबसे पहले तो ये कि जो कल फ़ैसला हुआ है 13 जुलाई को कि यूज़र्स को हम देने जा रहे हैं। ठीक है, पंजाब गवर्नमेंट रिलीफ़ देने जा रही है, जिसमें ये होगा कि जो 0 से 100 यूनिट्स या 200 यूनिट इस्तेमाल करने वाले यूज़र्स हैं उनको फुल रिलीफ मिलेगा। मतलब आपने सिर्फ 90% जो पेमेंट है वो पंजाब गवर्नमेंट पे करेगी आपकी, और बाकी जो 10% है वो आपकी पेमेंट्स जो है आपने ख़ुद पे करने होंगे। ठीक है, और जो 500 यूनिट्स तक इस्तेमाल करने वाले हैं उन पर भी ये स्कीम एप्लीकेबल है, लेकिन उस केस में ये होगा कि उन्हें जो है ना 25% तक पैसे जो हैं ख़ुद पे करने होंगे, मतलब मालियत के। अब उसमें चीज़ें ये हैं कि आपने ख़ुद बताना है कि कितनी प्लेटें चाहिए, 2 चाहिए आपको, 4 प्लेट्स चाहिए। ठीक है, उस केस में ना आपको वो जो 500 तक के यूज़र्स हैं, यूनिट्स तक के यूज़र हैं, उनको पंजाब गवर्नमेंट इसको वो करेगी, देंगे। ठीक है, तो इस सिलसिले में हमने आपके साथ जो बनाने जा रहे हैं वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको चीज़ें उसके समझ आएंगी। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि एलिजिबिलिटी मतलब कौन लोग इसकी अहलियत के हामिल हैं। ठीक है, तो इसमें वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान का सिटीज़न होना चाहिए, मतलब जिसने भी अप्लाई करना है वो सबसे पहले क्या चीज़ है, पाकिस्तान का सिटीज़न हो। ठीक है, पंजाब का रहायशी हो, डोमिसाइल उसका पंजाब का हो। ठीक है, और उसकी मंथली सैलरी 60,000 पर मंथ से लेस देन हो। ठीक है, 60,000 से कम हो, और आप गवर्नमेंट के मुलाजिम ना हो। ठीक है, गवर्नमेंट के जो मुलाजिम हैं उन पे ये स्कीम एप्लीकेबल नहीं है। आपके पास आईडी कार्ड होना चाहिए, आपका अपना आईडी कार्ड होना चाहिए। ठीक है, और जो है इसी तरह अगर आपका होम वो आपकी मतलब जो रेजिडेंस है वो आपकी अपनी होनी चाहिए, या अगर आप किराए के मकान पे रह रहे हैं तो आपका एक प्रॉपर जो एग्रीमेंट होता है किराया नामा वो होना चाहिए। ताकि इसके लिए ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो सोलर पैनल्स हैं जो आपको इंस्टॉल करके देंगे पंजाब गवर्नमेंट, वो इंस्टॉलेशन फ़ी भी वो खुद ही बेयर करेंगे, मतलब वो आपसे नहीं लेंगे। ठीक है, तो जगह होनी चाहिए ना जिधर वो इंस्टॉल करें, इसलिए वो कह रहे हैं कि आपका घर जो है आपका ज़ाती हो, अगर नहीं है तो रेंट पे हो तो प्रॉपर जो है ना लैंडलॉर्ड जो है जिसने आपको रेंट पे दिया उसकी अप्रूवल होनी चाहिए कि हाँ जी ठीक है, इधर सोलर पैनल जो है ना इंस्टॉल कर दें आप। ठीक है, ये एलिजिबिलिटी होगी। उसके बाद हम देखते हैं कि इसकी रजिस्ट्रेशन कैसे करवानी है आपने। तो इसमें ना लोगों ने मुख्तलिफ वीडियोस बनाई हुई हैं कि ऑनलाइन अप्लाई है, ये है वो है। तो अभी ऑनलाइन अप्लाई का कोई प्रोसेस स्टार्ट नहीं हुआ है। आपने मैं आपको सारी चीज़ें बिल्कुल सिंपल और बिल्कुल सच बता रहा हूँ, वो यही है कि आपने पंजाब बैंक विज़िट करना है, किसी भी ब्रांच अपने एरिए की करीबी ब्रांच विज़िट करना है। ठीक है, और उधर से रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपने लेना है। ठीक है, तो रजिस्ट्रेशन फॉर्म जब आपको मिल जाएगा तो आपने उसको फ़िल करना है। ठीक है, उस पर जो चीज़ें आ रही हैं उस पर आपका नाम, वल्दियत, उसके बाद आईडी कार्ड नंबर, अपने इलेक्ट्रिसिटी बिल का नंबर, ये वो चीज़ें आ रही होती हैं। ठीक है, और जब आप उसको कंप्लीट कर लें तो आपने वो वापस पंजाब बैंक के रिप्रेजेंटेटिव को वापस जमा करवा देना है। ठीक है, तो ये 8 जुलाई को भी फ़ैसला हुआ था कि हम जो है ना 500 यूनिट्स तक जो बिजली इस्तेमाल करने वाले हैं उनको भी ये स्कीम कवर कर रही है। ठीक है, इस केस में ये होगा कि 90% जो पैसे हैं वो पंजाब गवर्नमेंट देगी, हुकूमत देगी, और बाकी 10% जो हैं वो सार्फिन को अदा करने होंगे। ठीक है, तो बाकी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं कि कैसे रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस है, क्या चीज़ें चाहिए। ठीक है, जब आप ये चीज़ें कंप्लीट कर लेंगे, मतलब आप पाकिस्तानी के रहायशी भी हैं, पंजाब के रहायशी हैं, आपकी सैलरी 60,000 से कम है, गवर्नमेंट के एम्प्लॉई नहीं है, आपके पास आईडी कार्ड है, तो आपने पंजाब बैंक की किसी भी ब्रांच, अपनी करीबी ब्रांच को विज़िट करना है और उधर से फॉर्म लेना है। ठीक है, उसको फिल करने के बाद आपने उनको वापस हैंड ओवर कर देना है। ठीक है, तो क्या क्या चीज़ें चाहिए आपको उस फॉर्म के साथ लगाने के लिए, आपने अपना शनाख्ती कार्ड की कॉपी अटैच करनी होगी, ये फॉर्म पे लिखा हुआ होता है। ठीक है, तो आपने किसी से भी एक दफ़ा वो फॉर्म दिखवा लेना है, बनवा लेना है, अगर आप नहीं वो कर सकते
تو یہ میرے خیال میں ایک اچھا اقدام ہے گورنمنٹ کا، تو اس کو ضرور آپ کو یوٹیلائز کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور دوسری اس میں یہ چیز بھی نہیں ہے کہ مطلب اس کے اہل نہیں ہے، غریب نہیں ہے، یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے۔ اگر آپ جو پنجاب گورنمنٹ نے آپ کو اہلیت کا جو پیمانہ رکھا ہے کہ آپ کی سیلری 60,000 سے کم ہو، پنجاب کے ریشیو، اگر آپ اس پہ فلفل کرتے ہیں تو آپ کو اپلائی کرنا چاہیے، کیونکہ یو آر پینگ ٹیکسیز، ٹھیک ہے۔ آپ بے شک امیر ہیں، غریب ہیں، پاکستان میں پروگریسو ٹیکسیشن ہے، انڈائریکٹ ٹیکسیز ہیں، آپ ٹیکس تو دے رہے ہیں نا گورنمنٹ کو، ٹھیک ہے۔ تو آپ کا حق بھی بنتا ہے کہ جو گورنمنٹ کی ریلیف ہیں آپ ان سے استفادہ حاصل کریں، ان سے آپ بینیفٹ اٹھائیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ اس کو مطلب ضرور کریں۔ دوسری بات میں آپ کو کلیئر کرتا جاؤں کہ جب آپ اس کو کر لیں گے تو یہ چیزیں مطلب CNIC کی کاپی لگانی ہے، اپنی انکم کی کوئی ڈیٹیل دینی ہے، ٹھیک ہے، کہ کیا سورس آف انکم ہے۔ اگر آپ زرعی زمیندار ہیں تو بس آپ نے سمپل لکھ دینا ہے کہ ایگریکلچر ہے، تو اس کیس میں نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کرائے کے مکان میں رہتے ہیں تو آپ کرایہ نامہ جو ہے وہ پیپر ورک پہ لکھا ہو کہ میں کرائے کے مکان پہ رہ رہا ہوں، اور لینڈ لارڈ نے آپ کو مطلب جو مالک مکان ہے اس نے آپ کو پرمیشن دے دی ہو کہ ہاں بھائی ٹھیک ہے، آپ میری چھت پہ میری اس پہ انسٹال کروا لیں، کوئی ایشو نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ بینک اسٹیٹمنٹ، اب وہ جس کا بینک اکاؤنٹ ہے آپشنل ہے، تو مطلب جو چیزیں آپ پر اپلیکیبل ہوں گی آپ نے بس وہی دینی ہے، باقی یہ تو ایک کمپریہنسو لسٹ لکھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ نے کوئی لون وغیرہ لیا ہوا ہے پنجاب بینک سے تو ساتھ میں آپ نے مطلب اس کی کلیئرنس ڈیٹیل بھی بتانی ہے، اور اگر نہیں لیا ہوا تو کوئی ایشو نہیں ہے، آپ نے سمپل چیزوں کو رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے پچھلے 6 مہینے کے الیکٹریسٹی کے بلز جو ہیں آپ نے وہ بھی جو اٹیچ کرنے ہیں، فارم پہ لکھا ہوگا 6 مہینے کے کرنے ہیں یہ جتنے بھی، تو آپ نے وہ بھی ان کو بتانے ہیں۔ اس سے یہ ہوگا کہ اس سے یہ آئیڈینٹیفائی ہو جائے گا کہ میٹر آپ کے نام پہ ہے، ٹھیک ہے، اور جو ہے آپ جو ہے 100 یونٹ سے کم استعمال کرتے رہے ہیں، 200 سے یا انڈر 500 یونٹس آپ نے استعمال کیے ہیں، یہ آپ کو پتہ ہے بل پہ لکھا ہوتا ہے سارا، یہ اس لیے چیزیں چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو جو ہے پسند آئی ہوگی، کیونکہ اس میں میں نے آلموسٹ ہر پوائنٹس کو کور کیا ہے، اور بالکل مطلب ایک ٹروتھفل اس کو کور کیا ہے، سچ بتایا آپ کو چیزیں جو ہیں۔ دوسری یہ ہے کہ یہ 50,000 لوگوں کو ملنی ہے اسکیم کے تحت، یہ جو سولر پینل ملیں گے، بیٹریز اور انورٹر وغیرہ ملیں گے، ٹھیک ہے۔ تو باقی یہ ہے کہ کیونکہ آپ کو پتہ ہے پنجاب کافی بڑا صوبہ ہے، اپلیکیشنز کافی زیادہ آ جائیں گی، ٹھیک ہے، کیونکہ بہت سے لوگ مطلب اس سے پریشان ہیں بجلیوں کے بلوں میں اضافے کی وجہ سے، اور آج کل جو بے روزگاری ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے بڑھ گئی ہے، تو بہت سے لوگوں نے اس کے لیے اپلائی کرنا ہے، لیکن بعد میں بیلٹنگ ہوگی، مطلب قرآن اندازی ہوگی، جس میں 50,000 ہی لوگ سلیکٹ ہوں گے، اور ابھی تک یہی امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ ایک ٹروتھفل بیلٹنگ ہوگی، قرآن اندازی ہوگی، اور اس میں جو مطلب پراپر ایک میرٹ پر ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو ہوپ فلی ساری چیزیں آپ کو کور ہو گئی ہیں، تو آپ نے اس کو مطلب جس طرح اس کو فل کرنا ہے، فارم کو جمع کروانا ہے، اور پھر آپ کو ایک کنفرمیشن میسیج اینڈ میں وہ موصول ہو جائے گا تھوڑے دنوں تک، ہوپ فلی پنجاب گورنمنٹ اس کو اگست کے دوسرے ویک میں مطلب 14 اگست کے بعد شروع کرنے جا رہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو 14 اگست تک اس کا میسیج بھی ریسیو ہو جائے گا کہ آپ جو ہے اس میں مطلب کوالیفائی کر گئے ہیں نہیں کیا، یہ چیزیں آپ کو پتہ چل جائے گا، ٹھیک ہے۔ مطلب آپ کا نام اس میں قرآن اندازی میں آ گیا ہے تو آپ کو میسیج ریسیو ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اوکے جی، بہت شکریہ، تھینک یو فار لسننگ اینڈ ویونگ، اللہ حافظ۔